बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों, आप लोगों ने अपना अपना सबक याद कर लिया है। तो नाज़िर भाई, आप जुमला इंशाइया की तारीफ और उसकी मिसालों के साथ जुमला इंशाइया की तारीफ। जुमला इंशाइया वो जुमला जिसके कहने वाले को सच या झूठा ना कहा जा सके। जुमला इंशाइया की 10 किस्में हैं। अमर जैसे इधर नहीं, जैसे रात इस्तिफाम जैसे आता ज़ैदन, तमन्नी जैसे लेता ज़ैदन, आदम तरज्जी जैसे अल्लाह वाजिब मौजूद जैसे बियाद वाइशा रही पर निदा जैसे या अल्लाह अला निदा जैसे या अल्लाह अब जैसे अला तंजील बिना तस्वीर खैर पसंद जैसे अल्लाह लाल बना ज़ैदन ताज्जुब जैसे महसन व अहसन भी। अच्छा बिलाल भाई, आप अलामत फ़िल सुनाएं। वो करना जिसके शुरू में कर देता जैसे कद्दार वो करना जिसके शुरू में सीनो से मूती कर जिसके शुरू में सौफा जैसे वो करना जिसके शुरू में आवाज कर जैसे लम्बे वो करना जिसके आखिर में ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल मिली हो जैसे दरब वो करना जिसके शुरू में ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल मिली हो जैसे दरब वो करना जिसके आखिर में ता साबित मिली हो जैसे दरबत वो कर अमर जैसे इधर नहीं जैसे ला कर दे। तारीफ भी अलामत इसम सुनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलामत इसम क्या है? वो कलमा जिसके शुरू में अलिफ लाम जैसे अल्हम्द, वो कलमा जिसके शुरू में हरूफ जार जैसे ज़ैदुन, मुस्नद इलैहि जैसे ज़ैदुन क़ाइम, मुस्नद इलैहि जैसे ज़ैदुन क़ाइम, मुज़ाफ़ जैसे ग़ुलाम, ज़ैदुन मुसग़्ग़र जैसे क़ुरैश, मंसूब जैसे बग़दादी, मुसन्ना जैसे राजुलानी, मजमू जैसे रिजाल, मुज़ाफ़ जैसे रिजाल, मंसूब जैसे रिजाल, मौसूफ जैसे राजुल, आलिम जिसके आखिर में तनवीन हो जैसे ज़ैदिन, जिसके आखिर में ताया मुतहर्रिका मिली हो जैसे ग़ालिबत। और महमूद भाई, आप गिरदाने और नाम के साथ सुनाएं। सर्फ़ सग़ीर सुराख़ लतीफ़ फ़ी गैर मुज़िक बरबाए बामदा वसल से असबाब इस्तिफ़ाल ऐसे इस्तिंसार इस्तंसर यस्तंसिर इस्तिंसार फ़हुव मुस्तंसिर मुस्तंसिर इस्तंसर इस्तिंसार फ़ज़ाक मुस्तंसिर लम यस्तंसिर लम युस्तंसर ला यस्तंसिर ला युस्तंसर लन यस्तंसिर लन युस्तंसर ला यस्तंसिरन ला युस्तंसरन ला यस्तंसिरन ला युस्तंसरन अल अम्रु मिन्हु इस्तंसिर लितुस्तंसर लियस्तंसिर लियुस्तंसर वन्नहयु अन्हु ला तस्तंसिर ला तुस्तंसर ला यस्तंसिर ला युस्तंसर अज़्ज़र्फ़ु मिन्हु मुस्तंसरुन मुस्तंसरान मुस्तंसरात। सर्फ़ सग़ीर सुलासी मदीद फ़ी गैर मुल्हिक़ बरबाए बा हमज़ा वसल से असबाब इफ़ाल जैसे इजलिबाद इजलबद यजलबद इजलिबादन फ़हुव मुजलबदन व मुजलबद इजलबद इजलिबादन फ़ज़ाक मुजलबदन लम यजलबद ला यजलबद ला यजलबद लन यजलबद लन युजलबद ला यजलबदन ला युजलबदन ला यजलबद ला यजलबद ला युजलबदन अल अम्रु मिन्हु इजलबद लितुजलबद लियजलबद लियुजलबद वन्नहयु अन्हु ला तजलबद ला तुजलबद ला यजलबद ला युजलबद अज़्ज़र्फ़ु मिन्हु मुजलबदन मुजलबदान मुजलबदात। ठीक है हसन भाई, आप मारिफा सुनाएं। मारिफा की तारीफ। मारिफा हो इसमें जो किसी ख़ास मुअय्यन चीज़ के वज़न किया गया हो, जैसे इसकी 7 किस्में मुज़मरात जैसे ज़ैदुन व अमरुन, मुज़मरात जैसे दरब्तु दरबना, आलाम जैसे ज़ैदुन व अमरुन, अस्माए इशारात जैसे ज़ादानी ज़ैनी, अस्माए मौसूला जैसे अल्लज़ी अल्लज़ानी अल्लज़ैनी, इन दोनों को मुबाहमात भी कहते हैं। मारिफा बानिदा जैसे या रजुलु, मारिफा बारिफ नाम जैसे अर्रजुलु। नंबर 7, कोई भी इस्म मारिफा बानिदा के अलावा किसी भी किस्म की तरह मुदाफ हो तो वो भी मारिफा हो जाता है। जैसे ग़ुलामुहु, ग़ुलामु हाज़ा, ग़ुलामुल लज़ी इंदी, ग़ुलामुर रजुल। तो गैर मुतमक्किन के बारे में बताएं। इस्म की 2 किस्में हैं, इस्म मुतमक्किन, इस्म गैर मुतमक्किन। इस्म मुतमक्किन हो इस्म गैर मुतमक्किन जो मबनी साकिन मुशाबहत रखे, इसकी 8 किस्में हैं। इसमें गैर मुतमक्किन की 8 किस्में हैं। नंबर 1 मुज़मरात, इसकी 5 किस्में हैं। ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल, ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल, ज़मीर मंसूब मुत्तसिल, ज़मीर मंसूब मुत्तसिल, ज़मीर मुज़ाफ़ मुत्तसिल। ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल जैसे दरब्तु दरबना, दरब्ता दरब्तुमा, दरब्तुम दरब्ती दरब्तुमा, दरब्तुना, दरबा दरबा दरबू दरबत दरबता दरबना। ज़मीर मरफ़ू मुनफ़सिल अना नहनु अंता अंतुमा अंतुम अंती अंतुमा अंतुन्ना हुवा हुमा हुम हिया हुमा हुन्ना। ज़मीर मंसूब मुत्तसिल इया या इयाना, दरबनी दरबना, दरबका दरबकुमा, दरबकुम दरबकिना, दरबकुमा दरबकुन्ना, दरबहु दरबहुमा, दरबहुम दरबहा, दरबहुमा दरबहुन्ना। ज़मीर मंसूब मुनफ़सिल इया या इयाना, इयाका इयाकुमा, इयाकुम इयाकी, इयाकुमा इयाकुन्ना, इयाहु इयाहुमा, इयाहुम इयाहा, इयाहुमा इयाहुन्ना। ज़मीर मजरूर मुत्तसिल ली लना लका लकुमा लकुम लकी लकुमा लकुन्ना, लहुमा लहुम लहा लहुमा लहुन्ना। अस्माए इशारात ज़मीर मजरूर मुत्तसिल ली लना लका लकुमा लकुम लकी लकुमा लकुन्ना, लहू लहुमा लहुम लहा लहुमा लहुन्ना। इसमें गैर मुतमक्किन की 2री किस्म अस्माए इशारात
وہ اسم جو کسی مخصوص مبصر کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال ہو، جیسے زا زانی زین تا تی تی زی زہی تہی دانی تینی اولائی بمد اولا بمسود۔ اسماء موصولہ اسم غیر متمکن کی تیسری قسم وہ حروف جو صلہ کے بغیر اپنا معنی نہ بتا سکے، جیسے الذی اللذانی اللذین الذین اللتی اللتانی اللتین اللاتی اللواتی مامن ایون ایتن۔ الف لام بمعنی الذی جب اسم فاعل اور اسم مفعول پر داخل ہو، جیسے الضارب والمضروب۔ ذو بمعنی الذی جب بنیدہ کی لغت میں استعمال ہو، جیسے الضارب والمضروب۔ یاد رہے ایون اور ایتن معرب ہے۔ اسماء افعال اسم غیر متمکن کی چوتھی قسم وہ اسم جو خود تو اسم و مگر معنی فعل کا دے، جیسے اس کی دو قسمیں ہیں، اس کی دو قسمیں ہیں بمعنی امر حاضر معلوم، جیسے رویدہ بلھا حیہ علوم بمعنی فعل ماضی، جیسے حی ہذا شطانہ۔ اسماء اصوات اسم غیر متمکن کی پانچویں قسم وہ اسم جو کسی عارضی کے وقت انسان سے طبیعی طور پر صادر ہو، جیسے اوہ اوہ اوف بخا نخا غاقی۔ اسماء ظروف اسم غیر متمکن کی ساتویں قسم اسماء ظروف اسم غیر متمکن کی ساتویں قسم وہ اسم جو کام کرنے کی جگہ یا وقت پر دلالت کرے، اس کی دو قسمیں ظرف زمان ظرف مکان۔ ظرف زمان وہ اسم جو کام کرنے کے وقت پر دلالت کرے، جیسے اذا متا کیف ایانا امس مد منذ قد عود قبل بعد۔ ظرف مکان وہ اسم جو کام کرنے کی جگہ پر دلالت کرے، جیسے حیث قدام تحت فوق، یہ اس وقت مبنی ہوتا ہے جب یہ مضاف ہو، ان کا مضاف ہمیشہ معزوف، ان کا مضاف الیہ معزوف معنی ہوتا ہے۔ اسماء کنایات وہ اسم جو چھپی بات یا عادت معلوم کرنے کے لیے استعمال ہو، اس کی دو قسمیں خفیہ عادت معلوم کرنے کے لیے کم قدہ، خفیہ بات چیت معلوم کرنے کے لیے کئی تذیتہ۔ اسماء مرکب بناء جیسے احد عشر۔ ساجد شاہ صاحب آپ مضارع کی اقسام اور امر حاضر معلوم کے بارے میں بتائیں۔ فعل مضارع کی وجوہ اعراب کے اعتبار سے فعل مضارع کی چار قسمیں ہیں۔ فعل مضارع مفرد، فعل مضارع صحیح مجرد از ضمائر بارزہ نون اناث و نون تاکید، اس کی حالت رفع ضمہ کے ساتھ، حالت نصبی فتح کے ساتھ، حالت جزمی سکون کے ساتھ، جیسے ہوا یضرب لن یضرب لم یضرب۔ فعل مضارع مفرد معطل الفی و مفرد معطل الفی و فعل مضارع صحیح فعل مضارع مفرد معطل واوی و یائی مجرد از ضمائر بارزہ نون اناث و نون تاکید، اس کی حالت رفع ضمہ تقدیری کے ساتھ، حالت نصبی فتح لفظی کے ساتھ، حالت جزمی حذف آخر کے ساتھ، جیسے ہوا یغزو و یرمی لن یغزو و یرمی لم یغزو و یرمی۔ فعل مضارع مفرد معطل یائی مفرد معطل الفی مجرد از ضمائر بارزہ نون اناث و نون تاکید، اس کی حالت رفع ضمہ تقدیری کے ساتھ، حالت نصبی فتح تقدیری کے ساتھ، حالت جزمی حذف آخر کے ساتھ، جیسے هو يرضى لن يرضى لم يرضى۔ فعل مضارع صحیح یا معطل الضمائر بارزہ مجرد الضمائر بارزہ نون یائی مذکورہ از نون اناث و نون تاکید، اس کی حالت مجرد نہیں، بعض ضمائر بارزہ نون اناث و نون تاکید، بعض ضمائر بارزہ نون یائی مذکورہ از نون اناث و نون تاکید، اس کی حالت رفیع نون اسقاط کے ساتھ اور حالت نصبی و جزمی اسقاط نون کے ساتھ، جیسے انت تضربین لن تضربی لم تضربی۔ امر بنانے کا طریقہ، امر بنانے کا طریقہ، امر فعل مضارع سے بناتے ہیں، غائب کو غائب سے، حاضر سے، متکلم سے، اور متکلم سے، معروف سے، مجہول سے۔ اگر آپ چاہیں امر حاضر معروف بنائیں تو فعل علامت مضارع کو حذف کرنے کے بعد دیکھیں گے کہ بعد والا حرف ساکن رہتا ہے یا متحرک۔ اگر متحرک رہتا ہے تو دیکھیں گے کہ آخر میں حرف علت ہو تو گر جائے گی، جیسے تعید سے عد تدع۔ اگر آخر میں حرف علت نہ ہو تو آخر کو ساکن کر دیں گے، جیسے تعید سے عد تدع سے دع۔ اور اگر آخر میں حرف علت ہو تو گر جائے گا، جیسے ترمی سے ارمی۔ اور اگر فعل مضارع اور دیکھیں گے، اور اگر علامت مضارع حذف کرنے کے بعد دیکھیں گے کہ اگر اس کے بعد ساکن ہو تو عین کلمہ کو دیکھیں گے، اگر عین کلمہ مکسور ہو یا مفتوح تو علامت مضارع کے بعد، علامت مضارع حذف کرنے کے بعد حمزہ وصل، اول میں حمزہ وصل مکسور لا کر آخر کو حذف کریں گے، جبکہ آخر میں حرف علت ہو تو گر جائے گا، جیسے ترمی سے ارمی، تکشا سے اکشا۔ حمزہ وصل کی حرکت کا قاعدہ نہیں بتایا۔
अगर तीसरे अगर आइन कलमा फिर आइन कलमा को देखेंगे, अगर आइन कलमा मज़मूम हो तो अवल में हमज़ा वसिल मफ्तू मज़मूम लाकर आखिर को साकिन करेंगे, जबकि आखिर में हर्फ इल्लत ना हो, जैसे तदउ से उदरो। ये हर्फ इल्लत नहीं है, आखिर में हर्फ इल्लत हो तो गिर जाएगा, जैसे तदउ से उदरो। सुलासी मज़ीद फ़ी बा हमज़ा वसल और बे हमज़ा वसल के नाम बताएं शुएब भाई। सुलासी मज़ीद फ़ी गैर मुलिक बरबाई बे हमज़ा वसल के नाम इफ़आल तफ़ईल मफ़ाअल तफ़ाउल तफ़ाउल। सुलासी मज़ीद फ़ी गैर मुलिक बरबाई बा हमज़ा वसल इज्तिनाब इस्तिनसार इंफ़ितार इहमिरार इदग़ाम इख़्शिशान इसाक़ुल इजलिवाज़ इत्ताक़ुल। और भी है ना, ये एक निज़ाम की सुना है, कोई इफ़ाल की सुना। मुल्हिक बरबाई मज़ीद फ़ी बे हमज़ा वसल के नाम और एक गिरदान शाकिर भाई आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर्फ़ सग़ीर सुलासी मज़ीद फ़ी मुल्हिक मुबतदा फ़जगाड़ बाब तफ़ाअलुन तफ़ाअलुन तमफ़उलुन तफ़ाअलुतुन तफ़अउलुन तफ़ाअलुन तफ़यउलुन तफ़ाअलिन तफ़ाअलुन की गिरदान तजल्बब यतजल्बब तजल्बुबन फहुव मुतजल्बिबुन व तुजल्बिब युतजल्बब तजल्बुबन फज़ाक मुतजल्बिबुन यतजल्बब लम युतजल्बब ला यतजल्बब ला युतजल्बब लन यतजल्बब लन युतजल्बब ला यतजल्बबन ला युतजल्बबन ला यतजल्बबन ला युतजल्बबन अल अम्रु मिन मुतजल्बब लितुतजल्बब लियतजल्बब लियुतजल्बब वन्नाहयु अन्हु ला ततजल्बब ला तुतजल्बब ला यतजल्बब ला युतजल्बब अज़र्फ़ु मिन्हु मुतजल्बबुन मुतजल्बबानि मुतजल्बबातुन। हाले बाकी है ना। ज़ुल्क़रनैन और तास्कीन भाई मुज़ारे मारूफ़ और मुज़ारे मजहूल की गिरदान सुनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर्फ़ कबीर फिल मुज़ारे मुस्बत मारूफ़ यद्रिब यद्रिबान यद्रिबून तद्रिब तद्रिबान यद्रिबन तद्रिब तद्रिबान तद्रिबीन तद्रिबून तद्रिबान तद्रिबन अद्रिब नद्रिब। फ़ेल मुदारे सर्फ़ कबीर फ़ेल मुदारे सर्फ़ कबीर फ़ेल मुदारे मुस्बत मजहूल युद्रब युद्रबान युद्रबन तुद्रब तुद्रबान युद्रबन तुद्रब तुद्रबान तुद्रबन तुद्रबीन तुद्रबान तुद्रबन उद्रब युद्रब। अवैस बलोच भाई और गुलाम अली भाई बिलन मारूफ और बिलन मजहूल की गिरदान सुनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर्फ़ कबीर फ़ेल नफ़ी ताकीद बुलंद नासिब मारूफ़ लन यद्रिबा लन यद्रिबा लन यद्रिबू लन यद्रिबू लन तद्रिबा लन तद्रिबा लन यद्रिबन लन तद्रिबा लन तद्रिबा लन तद्रिबू लन तद्रिबी लन तद्रिबा लन तद्रिबन लन अद्रिबा लन नद्रिब। सरफ कबीर फ़ेल नफ़ी ताकीद बुलंद नासिब मजहूल लन युद्रबा लन युद्रबा लन युद्रबू ला तुद्रबा लन तुद्रबा लन तुद्रबा लन युद्रबना लन तुद्रबा लन तुद्रबा लन तुद्रबू लन तुद्रबी लन तुद्रबा लन तुद्रबना लन तुद्रबना उदरबा भाई और तास्कीन भाई बिलन मारूफ और बिलन मजहूल की गिरदान सुनाएं। सर्फ़ कबीर फिल नफ़ी जात बलम जज़्म लम यद्रिब लम यद्रिबा लम यद्रिबू लम तद्रिब लम तद्रिबा लम यद्रिबना लम तद्रिब लम तद्रिबा लम तद्रिबू लम तद्रिबी लम तद्रिबा लम तद्रिबना लम अद्रिब लम नद्रिब। सर्फ़ कबीर फ़ेल नफ़ी बलन मजहूल लम युद्रब लन युद्रबा लन युद्रबू लन तुद्रब लन तुद्रबा लन युद्रब लन तुद्रब लन तुद्रबा लन तुद्रब लन तुद्रबी लन तुद्रबी लन अद्रिब लम युद्रबा लन तुद्रब लन तुद्रब लन तुद्रब लन युद्रब। नफ़ी ताकीद बिलन नासिब मारूफ की गिरदान सुनाएं आप। कौन? इमरान भाई। सर्फ़ कबीर फ़ेल नफ़ी जहद बिलम नासिबा मारूफ़ लन नासिबा मारूफ लन नासिबा मारूफ़ लन यद्रिबा लन यद्रिबा लन यद्रिबू लन तद्रिबा लन तद्रिबा लन यद्रिबना लन तद्रिबा लन तद्रिबा लन तद्रिबू लन तद्रिबी लन तद्रिबा लन तद्रिबना लन अद्रिबा लन नद्रिबा। सर्फ़ कबीर फ़ेल नफ़ी आसिफ भाई अफ़आल आमला सुनाएं और इनके साथ मुल्हिक बरबाई मुजर्रद के नाम और एक गिरदान सुनाएं। फ़िल मअरूफ़ फ़िल मजहूल फ़िल लाज़िम इफ़आल नक़्स सतरह काना सारा सल्ला बाता अस्बह अरहा अमसा क़ाद आद गदा राह मा क़ाल मन फ़क्क मा बरह मा फ़तह मा ज़ाम लैसा। अफ़आल मुक़र्रबा 4 हैं, असा कार करब व शक्का। अफ़आल मद ज़म 4 हैं, निअम हब्बत बिक्सा साअ। अफ़आल तअज्जुब 2 हैं, मा अफ़अलहु व अफ़अल बिही। लाज़िम गैर मुलिक बरबाई मुजर्रद के 7 बाब हैं। जल्बब क़ल्लस जौरब सरवला जल्बब क़ल्लस
جلب قلص جورب سر ولقي على شرية فقلصا قلصا صرف صغير ثلاث المزيد في غير ملك فرباعي مجرد صحیح اسباب جیسے فاعل لکم یہ غیر ملک ہے. ملک جلب ويجلب جلبا فهو مجلب وجلب جلبا فذاك مجلب لم يجلب لا يجلب ولا يجلب لا يجلب ولا يجلب لا يجلبن لا يجلبن لا يجلبن لا يجلبن الأمر من مجلب يجلب والنهي عنه لا تجلب لا تجلب لا يجلب لا يجلب الظرف منه مجلبا ومجلبات ومجلبات. عبدالرزاق سنجرانی بھائی حروف عاملہ کی وضاحت کریں. عوامل کی دو قسمیں، لفظی معنوی. لفظی کی تین قسمیں، حروف عاملہ، اسماء عاملہ، افعال عاملہ. حروف عاملہ کی دو قسمیں ہیں، حروف عاملہ در اسم، حروف عاملہ در فعل. حروف عاملہ در اسم کی 5 قسمیں ہیں. حروف جارہ باء تاء قاف لام واو مز خلا ربا حاشا من عدا فی عن علا حتی الى. حروف مشبہ بفعل ان کأن لکن لیت لعل ما ولا مشبہتان لا نفی جنس. حروف ندا یا ایا حیا اے حمزہ مفتوحہ. حفظ اقسام اور شش اقسام کی وضاحت کریں شہزاد بھائی. ہفت اقسام. ہفت فارسی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے 7 اقسام. صحیح است و مثال است و مضاف لفیف و ناقص و محموز و اشرف. صحیح وہ کلمہ ہے جس میں نہ حمزہ ہو نہ حرف علت ہو نہ ایک جنس کے 2 حرف ہو، جیسے ضربا جیسے فعل. محموز وہ کلمہ ہے جس میں ایک حمزہ ہو، جس کے حروف اصلیہ کے مقابلے میں ایک حمزہ ہو، جیسے آمنہ. محموز کی 3 قسمیں ہیں، محموز الفا، محموز اللام، محموز العین. محموز الفا وہ کلمہ ہے جس کے فا کلمے کے مقابلے میں حمزہ ہو، جیسے آمنہ. محموز اللام وہ کلمہ ہے جس کے حروف اصلیہ کے مقابلے میں لام کلمہ، عین کلمہ کے مقابلے میں حرف حمزہ ہو، جیسے ساعلہ. محموز اللام وہ کلمہ ہے جس کے حروف اصلیہ کے حروف لام کے مقابلے میں حمزہ ہو، جیسے قرع. مضاف وہ کلمہ ہے جس کے حروف اصلیہ کے مقابلے میں 2 حمزہ، ایک جنس کے 2 حروف ہو، جیسے مدد. اس کی 2 قسمیں، مضاف ثلاثی، مضاف رباعی. مضاف ثلاثی جس کے عین اور لام کلمہ کے مقابلے میں عین اور لام کلمہ کے مقابلے میں ایک جنس کے 2 حرف ہوں، جیسے مدد. مضاف رباعی جس کے عین لام فا لام اول اور عین لام ثانی کے مقابلے میں ایک جیسے حروف آ جائیں، جیسے زلزلہ. لفیف کی 2 قسمیں، لفیف مفروق، لفیف مقرون. لفیف مفروق وہ کلمہ ہے جس کے حروف جس میں 2 حرف علت ملے ہوئے نہ ہوں، جیسے واقعہ. لفیف مقرون وہ کلمہ ہے جس میں حروف اصلیہ میں 2 حرف علت ملے ہوئے ہوں، جیسے قاویہ. مثال جس کے فا کلمہ کے مقابلے میں حرف علت ہو، جیسے واقعہ. اجوب جس کے واو کلمہ کے مقابلے میں، جس کے عین کلمہ کے مقابلے میں حرف علت ہو، جیسے قاولہ. ناقص جس کے لام کلمہ کے مقابلے میں حرف علت ہو، جیسے رمایہ. ماضی معروف ضرب ضربوا ضربت ضربتا ضربنا ضربتا ضربتما ضربتم ضربتی ضربتما ضربتما ضربتو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتاب الطہورۃ. المياه التي يجوز التطهير بها 7 مياه: ماء السماء وماء البحر ماء النهر ماء بئر وماء ذاب من ثلج والبرد ماء العين. ثم المياه على 5 أقسام: طاهر مطهر غير مكروه وهو الماء المطلق، وطاهر مطهر مكروه وهو ما شرب منه. آدمی اندہ آٹھو کوئی شیطان آٹھو. آگے پڑھو. وكان قليلا طاهر غير مطهر وهو ما استعمل لرفع حدث.
أو لقربة كالوضوء على الوضوء بنيته ويصير الماء مستعملا بمجرد انفصاله عن الجسد ولا يجوز بماء شجر وثمرة ولو خرج بنفسه من غير عصر في الأظهر ولا بماء زال طبعه بالطبخ أو بغلبة غيره عليه والغلبة في مخالطة الجامدات بإخراج الماء عن رقته وسيلانه ولا يضر تغير أوصافه كلها بجامد كزعفران وفاكهة وغرق شجر والغلبة في المائعات بظهور وصف واحد من مائع له وصفان فقط كاللبن له اللون والطعم ولا رائحة له بظهور الوصفين مائع له ثلاثة كالخل والغلبة في المائع الذي لا وصف له كالماء المستعمل وماء الورد للمنقطع الرائحة تكون بالوزن فإن اختلط رطلان من الماء المستعمل برتب من المطلق ولا لا يجوز به الوضوء وبعكسه جاز. بسم الله الرحمن الرحيم. ينقض الوضوء 12 شيئا ما خرج من السبيلين إلا ريح القبل في الأصح وينقض ولادة من غير رؤية دم ونجاسة سائلة من غيرهما قدم وقيح وقيء طعام أو ماء أو علق أو مرة إذا ملأ الفم فما وهو ما لا ينطق عليه إلا بتكلف على الأصح.